बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, प्रेस कॉन्फ्रेंस राना सनाउल्लाह और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने के रहनुमा ने राना सनाउल्लाह के सामने 3 मरतबा लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा क्यों लगाया, और इस पर राना सनाउल्लाह के जो फेशियल एक्सप्रेशन थे वो बड़े अजीब व गरीब क्यों थे, वो अनकंफर्टेबल क्यों महसूस कर रहे थे। इसके साथ साथ मुज़ाकरात जो हुए, इस मुज़ाकरात में किसकी जीत हुई है, क्या राना सनाउल्लाह या उनकी पार्टी या पीडीएम की जीत हुई है, या फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का 25 रोज से जारी लॉन्ग मार्च की जीत हुई है। मुज़ाकरात में कौन कौन से नकात पर बहस हुई, किस किस नुक्ते को माना गया है, क्या क्या चीजें सामने रखी गई थी, एक एक चीज हम आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान को अल्टीमेटम दे दिया गया है। इमरान खान को कहा गया है कि आप वतन छोड़ दें इतनी वक्त तक, इतने मुद्दत तक। लेकिन इमरान खान का जवाब आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि इमरान खान ने उनको क्या कहा। यह खबर जिसने ब्रेक की उन्होंने खुद क्या कहा, यह भी आपके सामने हम रखेंगे। और इसके साथ साथ कल जो शहबाज शरीफ साहब ने एक खिताब किया और उसमें कहा कि इसहाक डार की ये टांगे खींचने वाले, इनको पार्टी में रहने का कोई हक नहीं है, इनको निकल जाना चाहिए। अच्छा, ये इनडायरेक्टली किसको, मिफ्ता इस्माइल को निशाना बना रहे थे। आज मिफ्ता इस्माइल साहब ने जवाब दे दिया है। वो जवाब क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। और परवेज इलाही कंफर्टेबल हैं, जेल में तमाम सहूलियात दस्तयाब है, किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं हो रही। तो ये आज के हमारे टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे, बड़ी इंपॉर्टेंट। अच्छा, एक और बड़ी खबर है और वो खबर मैं आपको आखिर में बताऊंगा। वो एक सियासी रहनुमा जिनके वालिद कुछ अरसा कबल गिरफ्तार हुए थे, तो उस वाक़े ने उनके दिल में एक डंड डाला है, और वो डंड जो है वो उनको बड़े डिसीजन लेने पर मजबूर करे। बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है, आपको मैं दूंगा, आखिर में मेरे साथ रहिएगा। सबसे पहले आगाज़ करते हैं जनाब राना सनाउल्लाह और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की माबेन प्रेस कॉन्फ्रेंस। आपको मालूम है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान 25 रोज से एक लॉन्ग मार्च कर रही है। इस लॉन्ग मार्च का मकसद महंगाई के खिलाफ भी है और दीगर मुतालबात भी है। अच्छा, मुतालबात बड़े इंटरेस्टिंग है। उनने जब मुज़ाकरात में कुछ मुतालबात सामने रखे, पहला मुतालबा ये किया गया कि ब्लास्फेमी के जो केसेस है, गुस्ताखी रसूल के जो केसेस है वो जल्द बुनियादों पर इनका ट्रायल किया जाएगा। दूसरा ये था कि किसी ऐसी यानी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से उन्हें कहा कि 3 दिनों में हुकूमत जो है उनको खत लिखेगी, अमेरिका को उनकी बाजियाबी के लिए काम करेगी, वगैरह वगैरह, बहुत सारी महंगाई को कम करेगी, ये चीज़ें कम करेगी। ये सारे मुतालबात इनमें शामिल थे। अब आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हुई तो उस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बनी। जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक रहनुमा जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, उन्होंने जब ख़त्म की तो राना सनाउल्लाह के सामने उन्होंने 3 मरतबा लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे लगाए। तो राना सनाउल्लाह भी हैरान हो गए कि कहीं यहाँ पर वो नाशिर हो जाए। मुझे वो ये वक्त याद आ गया जब हम फैज़ाबाद में थे और उस वक्त खादिम हुसैन रिजवी साहब जो थे वो हयात थे। तो उनके जो कारकुनान थे वो जब जिस तरीके से किसी का मुकाबला करते, पुलिस का मुकाबला करते, तो यही नारा बुलंद करके और सीधा चढ़ दौड़ते थे। तो फिर वो नहीं देखते कि जज्बा हुआ करते। तो राना सनाउल्लाह शायद वो ना समझे कि यहाँ पर ही चढ़ना दौड़े। तो बहरहाल ये बड़ी इंटरेस्टिंग, और उनकी जो फेशियल एक्सप्रेशन आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। अच्छा जी, दूसरी बड़ी अहम जो खबर मैंने आपको बताई कि जिसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बल्कि नून लीग के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हुए। इस इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में नून लीग ने सदर मुंतखब किया शहबाज शरीफ को। उन्होंने एक खिताब किया। उस खिताब में किसको निशाना बनाया? जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब को निशाना बनाया। मिफ्ता इस्माइल साहब को क्या कहा उन्होंने ये कहा कि जनाब यानी इसहाक डार की जो टांगे खींचते हैं उनको पार्टी में रहने का कोई हक नहीं पहुंचता और उनको पार्टी में नहीं रहना चाहिए। यानी इनडायरेक्टली उन्होंने क्या कहा, मिफ्ता इस्माइल साहब को उन्होंने जवाब दे दिया कि भाई आप निकल जाए यहां से, ठीक है। मिफ्ता इस्माइल साहब का जवाब आ चुका है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि मैं किसी की टांगे नहीं खींचता। मियां शहबाज शरीफ साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि मैं किसी की टांगे नहीं खींचता। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि वो किसी की टांगे खींचने का काम नहीं करते, बल्कि सच और सिर्फ सच बोलते हैं। यानी मैं अवाम की बात करता हूं, ये मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा। फिर कहा कि अच्छा, वजीर आजम शहबाज शरीफ के हालिया बयान जो उन्होंने दिया, मुस्लिम लीग नून के जनरल कौंसिल इजलास में उन्होंने खिताब किया।
اور نام لیے بغیر کہا کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار پر تنقید کرنے والوں کو پارٹی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، جبکہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل روزانہ کی بنیاد پر پارٹی پر تنقید کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ جماعتوں پر اچھے برے وقت آتے رہتے ہیں، شاید خاقان عباسی نے مشکل وقت میں نواز شریف کا ساتھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ مفتاح اسماعیل روزانہ کی بنیاد پر اپنی سیاسی جماعت مسلم لیگ نون پر تنقید کرتے ہیں، مفتاح اسماعیل کو پارٹی میں آ کر اپنا موقف رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مفتاح اسماعیل کو وزیر خزانہ بنایا گیا تھا، میری بہت سی باتیں پارٹی تسلیم نہیں کرتی، ان کو دل سے نہیں لگانا چاہیے۔ یاد رہے کہ مفتاح اسماعیل موجودہ حکومت اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی IMF کے حوالے سے پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی انہوں نے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے جیو پالیٹکس سے متعلق بیان پر کہا تھا کہ یہ بات درست ہے کہ جیو پالیٹکس ہوتی ہے، مگر یہ جیو پالیٹکس ستمبر میں شروع نہیں ہوئی۔ مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ اچھا بھائی میں سوئنگ بالنگ کر کھیلتا ہوں، اسے آؤٹ ہونے کے بہانے طور پر پیش نہیں کرتا، جیو پالیٹکس کے ہوتے ہوئے IMF پروگرام کرنا ہی وزیر خزانہ کا کام ہے۔ تو یہ ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کرنی چاہیے، لیکن یہ تنقید نہیں برداشت کر سکتے، یہ ان سیاسی جماعتوں کا وتیرہ ہے، ایک دوسرے پر جو تنقید کرتے ہیں وہ بھی نہیں برداشت کر سکتے، اور بات کرتے ہیں بڑے جمہوریت کی، یہ وہ فلاں فلاں۔ اچھا جی، تو یہ ایک تو یہ چیز ہو گئی۔ دوسرا خواجہ آصف نے ان کے حق میں بیان دیا، اور خواجہ آصف نے کہا کہ جناب دیکھیے جو شہباز شریف صاحب جو ہے انہوں نے جو کہا ہے، انہوں نے کہا اس سے میں اتفاق نہیں کرتا، اور ایسا نہیں کہنا چاہیے ان کو، جو بیان دیا کہ ان کو پارٹی سے نکل جانا چاہیے۔ بہرحال ایک اور بڑی جو عمران خان کے حوالے سے میں نے آپ کو آغاز میں بتائی، عمران خان کو یہ الٹیمیٹم دیا گیا ہے کہ آپ کو عید تک کا ٹائم ہے عمران خان کے پاس کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں۔ تو یہ بات جب انہوں نے ان کو بتائی اور کہی گئی کہ عمران خان کو ملک سے باہر جانا چاہیے، یا باہر رہ کر اپنا سیاست وہاں پر کرے یا -1 ہو جائے وغیرہ، تو اس بات کی جو خاص طور پر باہر سامنے آئی ہے وہ ہارون رشید صاحب یہ سامنے لے کر آئے۔ ہارون رشید صاحب نے کہا کہ عمران خان کو یہی کہا گیا ہے کہ جناب آپ عید تک باہر چلے جائیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں، میں نے باہر نہیں جانا، اور وہ باہر نہیں جائیں گے کیونکہ یہ ان کے کریکٹر کے خلاف ہے، یہ ان کے شان کے خلاف ہے، اور اگر ایسا کریں گے تو یہ ان کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ تو ایک تو یہ بڑی اہم چیز بھی ہے، اور اگر یہ بات ہارون رشید صاحب نے کی ہے تو اٹس مین کہ ہارون رشید صاحب کو عمران خان نے بتائی، کیونکہ کچھ روز قبل وہ ان سے ملے تھے اور ان نے یہ بات اپنے شو میں کی۔ تو یہ چیز ہے، اب دیکھتے ہیں عمران خان اس کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں۔ آخر میں میں نے جو آپ کو کہا تھا کہ ایک خبر دوں گا، بڑی بریکنگ نیوز ہے، وہ ندیم افضل چند کے حوالے سے ہے۔ کچھ عرصہ قبل وہ ایران میں تھے یا تہران میں تھے، ان کی والد صاحب کی جو گرفتاری ہوئی، اس گرفتاری پر وہ بڑے سیخ پا بھی ہوئے، اور انہوں نے اب کہا کہ میں سنجیدگی سے سوچ رہا ہوں کہ سیاست چھوڑ دوں۔ ویسے آپ جیسے لوگوں کا سیاست پہ کوئی کام بھی نہیں، جن کا کوئی نظریہ نہیں، کوئی دین نہیں، کوئی ایمان نہیں، ایک سال عمران خان کے پیچھے، دوسری سال بلاول کے پیچھے، بلاول ٹھیک، عمران خان ٹھیک، وغیرہ وغیرہ، تو اصولی سیاست تو آپ ویسے بھی کرتے نہیں، تو چھوڑ دے تو اچھی بات ہے۔ آپ ایک نظریہ لے کر اگر چلتے ہیں تو پھر نظریاتی طور پر بنے۔ نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔